आज की वीडियो में हम KPK क्लास 10th यूनिट नंबर 1 सिंप्लिसिटी एंड ह्यूमिलिटी ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूनिट का SLO बेस्ड एक्सरसाइज देखेंगे। स्टूडेंट्स, हम कोशिश करेंगे कि एक्सरसाइज में हम वो चीज़ें देखें जो कि हमें दरकार होती हैं। ठीक है, वैसे एक्सरसाइज में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन वो चीज़ें जो मैं समझता हूँ कि पेपर में उनके चांसेस बहुत होते हैं, उन्हें पर हम कोशिश करेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। ठीक है, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले हमारे पास जो आते हैं वो आते हैं शॉर्ट क्वेश्चन। शॉर्ट क्वेश्चन देखो, हर किसी की एक जान होती है, इसी तरह पेपर की भी शॉर्ट क्वेश्चन के जो तरफ वो पेपर की जान होती है। आप अगर शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर करेंगे तो आपका पेपर तकरीबन ऑलमोस्ट 40% आपका पेपर हल हो जाता है, जो कि आसान काम है। शॉर्ट क्वेश्चन में मैं आपको इसी तरह समझाने वाला हूँ कि आपकी जो कंसेप्ट है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। तो क्लास 10th यूनिट नंबर 1 जो है उसमें हमारे पास सबसे पहले आता है शॉर्ट क्वेश्चन, व्हाट इज मीन बाय सिंप्लिसिटी एंड ह्यूमिलिटी। ठीक है, सिंप्लिसिटी सादगी और जो इनके सारी हैं, इसका क्या मतलब है। तो सिंपली आप इसका जवाब जो आंसर है वो लिखेंगे, सिंप्लिसिटी इज अ कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ग्रेटनेस। सादगी अजमत की एक खसूसियत है। इट मीन्स डूइंग व्हाट इज़ नेसेसरी एंड रिमेनिंग बैलेंस्ड। इसका मतलब है वो करना जो ज़रूरी है और मुतवाज़न रहना। ह्यूमिलिटी इज़ अ क्वालिटी ऑफ बीइंग हम्बल। आजिज़ी का मायार है। ठीक है, इसका सिंपल यही आंसर है। सेकंड हमारे पास आता है, डिस्क्राइब इन अ फ्यू सेंटेंस द लाइफ स्टाइल ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन द लाइट ऑफ द टेक्स्ट दैट यू हैव रीड। जो टेक्स्ट आपने पढ़ा उनकी रोशनी में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तर्ज ज़िंदगी पर कुछ सेंटेंस लिखे। तो हमारे पास आता है आंसर, द लाइफ स्टाइल ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज सिंपल एंड हम्बल। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज ज़िंदगी सादा और शाइस्ता था। ही ऑलवेज एट सिंपल फूड एंड वोर सिंपल क्लॉथ्स। वो हमेशा सादा खाना खाते थे और सादा लिबास पहनते थे। He never searched for a prominent place in a gathering. उन्होंने कभी किसी महफिल में नुमाया जगह की तलाश नहीं की। His mattress was made of leather stuff and leaves of the date trees. इसका जो गद्दा तैनी जो आप पे वो बैठता था वो चमड़े के सामान और खजूर के पत्तों से बना हुआ था। Question number 3, how can simplicity and humility do away with the culture of extravagant and waste? यहाँ पे इसका मतलब ये है कि सिंप्लिसिटी और ह्यूमिलिटी जो है, यहाँ पे एक्स्ट्रावेगेंस जो है ये फजूल खर्ची को कहते हैं। ठीक है, और दूसरा जो है वेस्ट, ये फजूल के माने में इस्तेमाल होता है। तो इसका मतलब ये है सीधा साधा कि आजिज़ी और इनके सारी हमारे माशरे से मतलब जो एक्स्ट्रावेगेंस है, फजूल खर्ची और फजूल चीज़ें कितनी मतलब दूर ले जा सकती हैं। आंसर है, बाय अडॉप्टिंग द क्वालिटीज ऑफ सिंप्लिसिटी एंड ह्यूमिलिटी वी कैन इजीली इरेडिकेट द कल्चर ऑफ एक्स्ट्रावेगेंस एंड वेस्ट। इरेडिकेट मीन्स ख़त्म करना। ठीक है, कल्चर मीन्स सकाफत। सादगी और आजिज़ी की सिफात को अपनाकर हम इसराफ और फजूल खर्ची के कल्चर को आसानी से ख़त्म कर सकते हैं। वी कैन आल्सो रिड्यूस आवर एक्सपेंडिचर। रिड्यूस मीन्स कम करना, एक्सपेंडिचर मीन्स अखराजात। हम अपने अखराजात को भी कम कर सकते हैं। दिस क्वालिटीज़ सेव अ मैन फ्राम इकोनॉमिक प्रॉब्लम। ये खूबियाँ इंसान को मुआशी मसाइल से बचाती हैं। क्वेश्चन नंबर 4 पे आते हैं, रीड द लास्ट पैराग्राफ ऑफ द लेसन सिंप्लिसिटी एंड ह्यूमिलिटी ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विद कंप्रीहेंशन एंड राइट डाउन द मेन आइडिया एंड सपोर्टिंग डिटेल ऑफ द पैराग्राफ। यहाँ पे इसका मतलब, इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि जो लास्ट पैराग्राफ है, इस टेक्स्ट का लास्ट पैराग्राफ है, ये आप गौर से पढ़े, उसका जो मेन आइडिया है वो आप लिखे। तो मेन आइडिया मैं निकाल के लाया हूँ। द मेन आइडिया ऑफ द लास्ट पैराग्राफ इज़ दैट वी कैन लर्न अ लॉट फ्राम द फाल्टलेस क्वालिटी ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आखिरी पैराग्राफ का असल ख्याल ये है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेअयब सिफ़ात से बहुत कुछ सीख सकते हैं। बाय अडॉप्टिंग द क्वालिटीज़ ऑफ हम्बलनेस एंड सिंप्लिसिटी। हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं और समाजी बुराइयों जैसे तकब्बुर, गुरूर और इसराफ को ख़त्म कर सकते हैं। यानी इसका मतलब ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ने जो तरीके बताए आजिज़ी के और इनके सारे के,
وہ اگر ہم اڈاپٹ کرتے ہیں وی کین امپروو آور لائفس، ہم اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں. اینڈ کین ایریڈیکیٹ سوشل ایونلز. ایریڈیکیٹ مینس ختم کرنا، سوشل ایونلز مطلب معاشرتی برائیاں. لائک ایروگینس مینز جہالت، پرائڈ مینز غرور، اینڈ ایکسٹراویگنس مینز اسراف کرنا. ٹھیک ہے. سمپلسٹی اینڈ ہیوملٹی ول کریکٹ آور سوشل بیہیویئر. سادگی اور عاجزی ہمارے سماجی رویے کو درست کرے گی. ٹھیک ہے. نیکسٹ کویشچن پہ جاتے ہیں. ہاؤ ڈیڈ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ٹریٹ ہز فاسٹر مدر. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رضائی بہن کو کس طرح ان کے ساتھ سلوک کیا؟ آنسر: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم treated his foster sister with great respect whenever she came. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رضائی بہن کے ساتھ بہت عزت و احترام سے پیش آتے تھے. جب بھی وہ آتی تھی he would stand up to receive her. جب بھی وہ آتی تھی تو اسے لینے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھڑا ہو جاتا تھا and would spread his sheet for her to sit. اور اس کے لیے اس کے بیٹنے کے لیے اپنی چادر بچھا دیتا تھا. ٹھیک ہے. یہ مطلب جب بھی وہ آتی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے کھڑا ہو جاتا تھا اور خوشی سے مطلب اس کو ویلکم کہتا اور ٹھیک ہے اور اپنی چادر بچھا دیتا تھا اس کے لیے تاکہ وہ اس پہ بیٹھ جائے. یہاں پہ اس کے بعد آتا ہے ہمارے پاس MCQs. چوز دا کریکٹ آپشن فار دا فالوئنگ اسٹیٹمنٹ. MCQs آتے ہیں. ٹھیک ہے. دا میٹرس آن وچ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم slept was made of leather stuffed with fiber of dead trees. This shows that he. یہاں پہ میں سمپل آنسر جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا، باقی آپ بک میں وغیرہ میں آپ دیکھیں. تو اس کا جو آنسر ہے led a simple life. This shows that he led a simple life. The word that is opposite in meaning to affluent is poor. Affluent means rich, امیر، اینڈ اس کا جو اپوزٹ ورڈ نکلتا ہے وہ poor نکلتا ہے. According to the text, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم and حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ greeted each other. اس کا جو آنسر ہے in the same way. In the same way. The word closest in meaning to impoverished is without money. The word closest is meaning to impoverished غریب کو کہتا ہے، اور اس کا جو اب سینونیم یا اس کا جو کلوزسٹ یا کلوز میننگ نکلتا ہے وہ وداؤٹ منی ہی نکلتا ہے. اکارڈنگ ٹو دا ٹیکسٹ آف دا لیسن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یوزڈ ٹو ملک ہز گوٹ. دس شوز that humility was essential part of the رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم character. اس کا جو آنسر ہے یہ نکلتا ہے. نیکسٹ پر ہم آتے ہیں. یہاں پہ دیکھو وہ وہاں پہ لمبا چوڑا چیزیں لکھی گئے تھے، میں آپ کو سمپلی میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. یہاں پہ لکھا ہے چوز دا کریکٹ آپشن فار ایچ سینٹینسز. یہاں پہ 5 سینٹینسز دیے گئے ہیں جس میں ہر ایک سینٹینس میں یہ ناؤن دیے گئے ہیں، جیسے کہ سکسیس جو ہے فرسٹ سینٹینس میں، شوگر سیکنڈ، بریوری تھرڈ، ہنی فورتھ، ٹیبلز جو ہیں وہ 5th سینٹینس میں دیے گئے ہیں. اور یہاں پہ یہ ناؤن کائنڈس میں نے خود لکھا ہے. یہاں پہ بیسیکلی یہ چاہ رہا ہے آپ سے ناؤن کے بارے میں آپ سے پوچھنا چاہ رہے ہیں کائنڈس کے بارے میں. تو یہاں پہ جو فرسٹ سینٹینس میں سکسیس ہے ہمارے پاس، یہ آپ سے پوچھتا ہے کہ یہ گرامیٹیکلی کیا ہے یا ناؤن کائنڈس کے لحاظ سے کیا ہے. تو سکسیس ہمارے پاس جو آتا ہے یہ ایبسٹریکٹ ناؤن میں آتا ہے. صحیح. اس کا جواب ہے ایبسٹریکٹ ناؤن. صحیح ہے. اس کے بعد جو شوگر لکھا ہوا ہے سینٹینس میں، شوگر ہمارے پاس جو ہے یہ انکاؤنٹیبل ناؤن ہے. کیا ہے؟ انکاؤنٹیبل ناؤن ہے. اس کے بعد بریوری جو ہے، بریوری بھی ایبسٹریکٹ ناؤن میں آتا ہے. ناؤن تو آپ کی سمجھ میں ہوگی، اب اس میں کوئی مشکل نہیں ہوگی. خیر اگر کوئی موقع ملا، کوئی ٹائم ملا تو ہم انشاءاللہ ناؤن پہ بھی ڈسکس کریں گے. ہنی جو ہے ہمارے پاس یہ سینٹینس میں ہے اور یہ ہمارے پاس کیا ہے؟ انکاؤنٹیبل ناؤن ہے. اور اس کے بعد جو ٹیبلز ہیں یہ کیا ہے؟ کاؤنٹیبل ناؤن ہے ہمارے پاس. سمپلی میں آپ کو کاؤنٹیبل اور انکاؤنٹیبل ناؤن کے بارے میں اگر آپ کو بتا دوں تو کاؤنٹیبل ہمارے پاس وہ ناؤن ہوتے ہیں جس کا ہم شمار کر سکتے ہیں اور جس کا ہم پلورل بھی بنا سکتے ہیں. اور انکاؤنٹیبل ہمارے پاس وہ ناؤن ہوتے ہیں، وہ چیز جسے وہ چیز ظاہر ہوتی ہے جس کا ہم نہ تو شمار کر سکتے ہیں نہ ہم اس کا جو پلورل ہے وہ بنا سکتے ہیں. ایبسٹریکٹ ناؤن کی اگر میں بات کروں تو ایبسٹریکٹ ناؤن ہمارے پاس وہ ہوتی ہیں جو ہم اپنے 5 سینس آرگن سے اسے ٹچ نہیں کر سکتے.